میں ज्वाइन किया है कराची से, इदारतुल हरमैन इस्लामिया के डायरेक्टर हैं, और इस वक्त आप बात करें बलूचिस्तान की या पंजाब के जनूबी इलाकों की, तोनसा की, तिब्बी के इसरानी, दीगर वहाँ के देहाती इलाके, इन सब जगहों पर इनकी टीमें काम कर रही हैं। और सोशल मीडिया पर हमने इनका काम देखा, दिल से दुआएं निकली कि बर वक्त इन हजरात ने कोशिश की और आगे बढ़कर खिदमत के मैदान में अपना नाम पैदा किया। और उस वक्त इन्होंने खिदमत की जब खिदमत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। मैंने वीडियोस देखी, ऐसे इलाकों में इनके रजाकार गए कि जहां पर शायद पाँव से भी ना चला जा सके, गाड़ियां तो बहुत दूर की बात है कि गाड़ियां वहां पर जाएं, शायद वहां पर पाँव से चलना भी बहुत मुश्किल था, मगर नाजरीन पहुंचे लोग, और यही उलमा पहुंचे, यही दीनी इदारे पहुंचे। हमें ज्वाइन किया है मुफ्ती तला अतीक राई ने, मैं खुश आमदीद कहूँगा आपको सलाम के साथ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब ज्वाइन करने के लिए। बताइएगा क्या सूरत हाल है अब तक, कब आपने आगाज किया, कैसे आगाज किया, क्या जज्बा था, क्या सोच थी पीछे, क्यों आगाज किया इस काम का, और अब क्या सूरत हाल है इस वक्त? इस सवाल का तो जवाब ये है कि इंसान सरापा इस्लाम सरापा इंसानियत को बचाने का दर्स देता है। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फलाही रियासत मदीना कायम की थी, उसके अंदर हमें किस तरह से इंसानियत को बचाने की तरगीब और तालीम मिलती है, सीरत रसूल से हमें किस तरह से इंसानियत को बचाने की तरगीब और तालीम मिलती है। और ये सिर्फ इंसानियत की नहीं है, बल्कि जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन होने के साथ साथ, यानी वहाँ पर नबातात के लिए भी आप रहमत बनकर आए, इसी तरह से चौपायों के लिए भी आप रहमत बनकर आए। तो ये इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि बहैसियत मुसलमान, बहैसियत आलम दीन, बहैसियत एक दीनी पेशवा के हमारी ये जिम्मेदारी बनती थी कि जब हमें हमारे लोगों को, मुसलमानों को और इंसानियत को हमारी ज़रूरत पड़े, तो हम बगैर रंग व नस्ल के, बगैर तफरीक के, मजहब व मसलक के हम निकल कर काम करें। तो हमने निकल कर काम शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 3 सूबों में हमारा काम जारी है। आपकी तरफ से शायद इंटरनेट का भी थोड़ा मसला आ रहा है। आपने कहा 3 सूबों में आपका काम जारी है, कौन कौन से सूबों में आपका काम जारी है, और किस किस्म की इमदादी सरगर्मियां हैं, खुश्क राशन है या दीगर क्या क्या चीजें उसके अंदर शामिल हैं? इस वक्त हमारा जो हमने इब्तिदा की है वो सूबा बलूचिस्तान विंदर से और बेला से हमने इब्तिदा की थी, जहाँ पर हम खुश्क राशन ले गए थे, खेमे ले गए थे, तरपालें ले गए थे। इसी तरह से जो जिन लोगों की जिंदगी अब नए सिरे से शुरू हो रही है, जो गांव देहात बह गए पानी में, उनके लिए हम जी। कपड़े ले गए थे, उनके बच्चों के लिए जूते ले गए थे, खिलौने ले गए थे, बहुत सारी चीजें हम ले गए। उसके बाद दूसरे नंबर पर हमने अपना इमदादी काम शुरू किया जिला सांगड़ में, जो बहुत ज्यादा मुतासिर है। फिर मेहराबपुर में हमारा काम चल रहा है। सांगड़ में आज भी हमारा, हम इलाकाई एतबार से पहले देखते हैं और उसके बाद उस पर वर्क शुरू करते हैं। जिस तरह से नो कोड के लिए हम बड़े पैमाने पर अभी हम मच्छरदानियां तैयार करवा रहे हैं, इसी तरह से उसके साथ साथ जो 10 लीटर के कूलर होते हैं उसको हम तैयार करवा रहे हैं। और जिस तरह से आपको मालूम है कि खेमे इस वक्त शार्ट हो रहे हैं, तो हम तरपाल तैयार करवा रहे हैं। तरपाल का एक मुतबादिल भी हमने पेश किया, वो मुतबादिल हम बड़े पैमाने पर बनवा रहे हैं। तो मुख्तलिफ जो इलाकाई सूरत हाल है, सबसे पहले उसका जायजा लिया जाता है, और उस जायजा लेने के बाद फिर हम काम करते हैं कि यहाँ पर अब हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। उन चीज़ों को लेकर कुछ सामान हम कराची से ले जाते हैं, कुछ सामान हम वहीं से खरीदते हैं, और इसी तरह से हम बड़े पैमाने पर नकदी भी दे रहे हैं, क्योंकि लोगों को सिर्फ राशन की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अशिया और मलबूसात की ज़रूरत नहीं है, बल्कि उनकी ज़िंदगी नए सिरे से शुरू हो रही है। तो उन्हें किसी तो नकदी की भी ज़रूरत है, उनके पास कुछ कैश अमाउंट ऐसी हो कि जिससे वो ज़रूरत की चीज़ अपनी मर्जी से ले सकें। तो उसके लिए भी हमारे जो साथी हैं वो जाते हैं और उनको नकदी फराहम करते हैं। तो मुख्तलिफ ज़रूरियात के तहत हमारे, लेकिन जिन इलाकों में हम देख रहे हैं, अगर मैं उथल की बात करूं तो उथल में बड़े पैमाने पर राशन पहुंच चुका है, लोगों लेकिन को खेमों की वहां पर उस तरह की तादाद नहीं पहुंची जिसकी उन्हें ज़रूरत थी। इसी तरह से अंदरून सिंध की मैं बात करूं तो अंदरून सिंध में जो सबसे बड़ा इस वक्त मसला है वो मच्छरों का है। मच्छरों के स्प्रे की वहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मच्छरदानियों की ज़रूरत है और तरपाल की ज़रूरत है। अंदरून सिंध में क्या हुआ कि बारिशों से घर गिरे हैं, तो उनका राशन अंदर कहीं ना कहीं दीवारों के नीचे या छतों के नीचे मौजूद है। वो किसी तरह जी। उसको निकाल सकते हैं, लेकिन उनको सर ढांपने के लिए किसी छत की ज़रूरत है, बारिश से अपने बच्चों को बचाने के लिए किसी तरपाल की ज़रूरत है। और उसके साथ साथ अब जो मच्छर और इसी तरह से मूजी जो जानवर बड़े पैमाने पर वहां पर पैदा हो रहे हैं, उनसे उनको बचाने की, और ऐसा ना हो कि ये लोग बारिश से तो बच गए, सैलाब से बच गए, लेकिन दीगर मूजी जो जानवर हैं उनके काटने से कहीं नुकसान ना हो जाए।
تو اس طرف بھی بڑے پیمانے پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ مفتی طلحہ عتیق صاحب، آپ اگر مجھے سن پا رہے ہیں، مجھے یہ جی بتائیے جی گا کہ یہ شکوہ بھی بہت زیادہ کیا جا رہا ہے کہ چیزوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، اور جو ترپال ہے، خیمے ہیں، دیگر جن چیزوں کی ضرورت بڑھتی جا رہی ہے ان کی ساتھ میں قیمتیں بھی بڑھتی جا رہی ہیں۔ آپ کے سامنے کیا صورتحال ہے خریداری کے وقت؟ جی ہمارے سامنے بھی یہی صورتحال ہے۔ جو آٹا ہم 895 کا خرید رہے تھے 10 کلو، آج وہ جو ہے وہ 940 سے متجاوز ہے۔ جو ترپال ہم 8.5-9 روپے اسکوائر فٹ خرید رہے تھے وہ اب 12 روپے بھی مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہے۔ تو یہ تو ان ہمارے، میں یہ سمجھوں گا کہ جو ہماری تاجر برادری ہوتی ہے، جہاں وہ بڑے پیمانے پر تعاون کر رہے ہوتے ہیں، وہیں پر جو ہماری تاجر برادری میں ایسی کالی بھیڑیں بھی موجود ہوتی ہیں کہ جو اس طرح کی اپنی حرکات سے مزید اللہ رب العالمین کے عذاب کو دعوت دینے والے کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ظاہر ہے اب یہ معاملات بہت زیادہ سنگین ہیں۔ ایسے مواقع پر تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمیں چیزیں آدھی قیمت پر ملتی، یا مفت فراہم کرتے، یا اپنے ویئر ہاؤس کھول دیے جاتے۔ ایسا نہیں ہو رہا، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسے مواقع پر لوگ اپنے ویئر ہاؤس ان کو بند کر کر غذائی قلت پیدا کر کے قیمتوں کو بڑھا رہے ہیں۔ تو یہ مزید اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے، جو نہیں، حضرات بھی ایسا کر رہے ہیں۔ جہاں ایک طرف مفتی طلحہ عتیق صاحب، جہاں ایک طرف یہ صورتحال ہے، تو کیا دوسری طرف ایسے کچھ لوگ موجود نہیں ہیں؟ ہم سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ اپنے دروازے جی کھول رہے ہیں، کچھ میسیجز آ رہے ہیں، لوگوں نے اپنے فارم ہاؤسز کھول دیے، اپنے جی جی جو ویئر ہاؤسز تھے وہ کھول دیے، یا قیمتیں گرا دی۔ ایسی بھی کوئی صورتحال آپ کے سامنے آئی ہے یا نہیں؟ نہیں، بالکل آئیے ہمارے ساتھ جو بڑے پیمانے پر جو تعاون کرتے ہیں وہ تاجر برادری ہے۔ کئی ایسے تاجر ہیں جو بولڈن مارکیٹ میں ہیں، دیگر جگہوں پر ہیں، انہوں نے راشن کے بھر بھر کر مزے جو ہے وہ ہمارے مین کیمپس میں بھیجے ہیں۔ کئی ایسے جو ہے نا وہ ترپال والے، انہوں نے بڑے پیمانے پر، کل ہی مجھے ایک فیکٹری اونر نے 119 ترپالیں مفت فراہم کی ہیں۔ تو اس طرح کی تعداد تو زیادہ ہوتی ہے، لیکن جو درمیان میں جو کالی بھیڑیں ہوتی ہیں، وہ ایسے مواقع پر چیزیں خرید کر اس کو ڈمپ کر دیتے ہیں، اپنے ویئر ہاؤس میں بند کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر قیمت بڑھانے کے بعد اس کو فروخت کرتے ہیں۔ تو یقیناً ایسے لوگوں کی بھی نشاندہی ہونی چاہیے، ان کو سامنے لانا چاہیے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ کردار ادا کرے اور ایسے لوگوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے کہ اس طرح کی آفات میں جو چیزیں ہمیں مفت دے دینی چاہیے، وہ ان کو 4 گنا، 5 گنا اور 10 گنا قیمت جو ہے وہ کر کے بیچ رہے ہیں۔ تو یہ مزید اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی بات ہے۔ اس وقت خیموں کی کیا قیمت کیا چل رہی ہے جو آپ خرید رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ پوچھنا چاہ رہے ہیں اور اس وقت سن بھی رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ کوئی اس حوالے سے تعاون کرنا چاہے، کیا سلسلہ ہے اس کا؟ خیمے کی کیا قیمت ہے؟ ترپال کی کیا قیمت ہے؟ دیگر جو آپ چیزیں پہنچا رہے ہیں، ایک راشن کتنی مالیت کا ہے؟ دیگر چیزیں جو ہے، پکا پکایا کھانا اگر ایک بیگ ہے اس کی کتنی قیمت ہے؟ اس کی ذرا تفصیلات بتائیے گا۔ جی دیکھیں، جو خیمہ ہے وہ کراچی میں آج اگر صبح کی میں بات کروں تو مجھے 12 روپے اسکوائر فٹ کے حساب سے یہاں پر مل رہا ہے۔ اب وہ 12x15 کا ہو، 24x18 کا ہو، وہ سائز ہم مختلف کر سکتے ہیں، لیکن 12 روپے اسکوائر فٹ کا حساب ہے عام جو ترپال ہے اس کا۔ اور اگر میں جی راشن کی بات کروں تو راشن کا تعلق علاقے سے ہے۔ اب اگر ہم کراچی میں راشن بناتے ہیں تو جو میں راشن بناتا ہوں اس میں 20 کلو آٹا ڈالتا ہوں، اور 10 کلو کا تھیلا جو ہے وہ 940 روپے کا کراچی میں ہے۔ تو اس حساب سے اگر 2 کلو چینی اور 3 کلو چاول اور اس طرح دیگر چیزیں بھی میں ڈالتا ہوں، تو یہ راشن مجھے تقریباً کوئی 42-43 روپے کا جا کر پڑتا ہے۔ اور اگر وہی راشن میں ضلع سانگڑ میں تیار کرتا ہوں تو وہی راشن مجھے جو ہے وہ 32-33-34 روپے کا پڑتا ہے۔ تو علاقے کے اعتبار سے فرق آتا ہے، لیکن اگر راؤنڈ فگر کی میں بات کروں تو تقریباً 42-43 کا ایک ایسا راشن بن جاتا ہے کہ جس سے کوئی بھی فیملی 2.5-3 ہفتے 4 ہفتے اس کا گزارا ہو سکتا ہے۔ اور اگر میں تیار کھانے کی بات کروں تو تیار کھانے کی دیگ جو ہے وہ اوسطاً 8,000 روپے کی وہ ہمیں پڑ رہی ہے مختلف علاقوں میں۔ تو یہ صورتحال اس وقت یہاں پر چل رہی ہے۔